मरीज ऐसे होते हैं जिन्हें चड़ेले, देव, सरकश जिन्नात नजर आते हैं और ऐसे नजर आते हैं जैसे आदमी धूप में जा रहा हो, पीछे लंबा साया होता है ब्लैक सा, वैसे नजर आते हैं। बंदर की शक्ल होती है, औरतों की शक्लें होती हैं, छोटे बच्चों की शक्लें होती हैं, रिश्तेदारों की शक्लें होती हैं, बहुत सारी अशिया की शक्लें होती हैं। ठीक है, तो ऐसे मरीज के लिए मजबूत तरीन मुआलज जो है, आमिल वो है, वो 7 बार 7 रोज तक सुबह शाम ये दम करेगा। और पहली चीज ये है दरूद इब्राहिमी, फिर सूरतुल फातिहा, फिर सूरत बकरा की पहली 5 आयात, फिर आयतल कुर्सी, फिर सूरह साफ़ात मुकम्मल, फिर अज़ान मुकम्मल, फिर सूरह हशर की लौ अंज़लना हाज़ल कुरान से लेकर आखिर तक मुकम्मल, फिर सूरह तारक मुकम्मल, फिर सूरह फलक मुकम्मल, फिर सूरह नास मुकम्मल। ये वो 10 चीज़ें हैं, ये मरीज़ को दम की जाएंगी और मरीज को ये कहें कि वो सुबह शाम सूरह साफ़ात एक बार पढ़े। ठीक है, तो इंशाअल्लाह इससे सरकश किस्म के जिन्नात, सरकश किस्म की चड़ेलें और देव साए ये ख़त्म हो जाएंगे। इमाम देरबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बुजुर्ग का कौल नकल किया है, एक वाक़या नकल किया है। वो कहते हैं कि वो सफ़र में जा रहे थे, किसी जंगल में जा रहे थे, किसी सहरा में जा रहे थे, जहाँ पर भेड़ियों को एक बकरी के साथ चरते हुए देखा, दोनों को बने हुए देखा है। ये वाक़या थोड़ा सा लंबा है, मुख्तसरन ये है कि वो हैरान रह गए कि भेड़िया बकरी के बच्चे को चीरने फाड़ने की बजाय, खाने पीने की बजाय, उसकी जान लेने की बजाय उसके साथ प्यारों की कि ये दोनों कैसे दोस्त बन गए जो कि एक दूसरे के मुखालिफ थे, मुतजाद थे, दुश्मन थे। तो उन्हें पता चला कि आयतल कुर्सी की आखिरी आयत वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम और सूरह यूसुफ की आयत नंबर 46 और सूरह बुरूज की आयत नंबर 12 से 22 तक, ये वो तीनों हैं, आयतल कुर्सी, सूरह यूसुफ और सूरह बुरूज की आयत नंबर 12 से 22 तक। ये दम किया जाए सूरह यूसुफ की आयत नंबर 46 और सूरह बुरूज की आयत नंबर 12 से 22 तक, इनको सुबह शाम 3 बार मरीज को पढ़ने के लिए बतला दें। मरीज पढ़े, इंशाअल्लाह जिन्नात से दुश्मनियाँ दोस्तियों में तब्दील हो जाएंगी। जो नफरत किया करते थे वो नफरत को छोड़ देंगे, जो आदमी को सुबह शाम तंग किया करते थे, परेशान करते थे, वो परेशान। बाद लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हमारे कदम कदम पे दुश्मन है, हमारी दोस्तियां दुश्मनियों में तब्दील हो गई हैं, हमारे अपने बिगाने हो गए हैं, हमारा साथ देने वाले आज साथ छोड़ते नजर आ रहे हैं। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वो इस वजीफा को मामूल बना ले, हर नमाज के बाद 3 बार पढ़े, नमाज के अस्कार से फारग होने के बाद 3 बार पढ़े, हस्बी अल्लाह व कफ़ा, हस्बी अल्लाह व कफ़ा, समी अल्लाहु लिमन दुआ वलैसा वरा अल्लाहिल मुंतहा। ये 3 बार फ़र्ज नमाज के अज़कार के बाद इसको पढ़ना शुरू कर दे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इससे जादू करने और करवाने वाला और जो हसद में तब्दील हो चुका है, जो दोस्ती दुश्मनियों में चली गई है, इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो छोड़ देगा। बाज़ लोग शिकायत करते हैं जी हमारे घरों में जिन्नात ने डेरे डाल लिए हैं, हम बहुत सारे इलाज कर कर के थक गए हैं, बड़े बड़े आमिल आए हैं, बड़े बड़े मुआलिज आए हैं, बड़े बड़े पीर तशरीफ़ लाए हैं। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वो हमारी मंजिल जदीद
اور ہماری آیتیں میں چلائیں، آیت حفظ اور منزل جدید کی۔ تو انشاءاللہ العزیز چند دن کے خاتمے کے بعد یہ سارے معاملات ختم ہو جائیں گے۔ اور بعض گھروں میں پڑھنے کی آوازیں آتی ہیں، یہ جنات حاضر ہوتے ہیں اور معالج کو کہتے ہیں، علاج کرنے والے کو، کہ ہم نہیں جائیں گے، ہمیں تم حاضر کر کے دکھاؤ۔ ایسے جنات کے لیے ضروری ہے وضو ہو جائے اور سورۃ البقرہ ایک ہی مجلس میں 3 بار سنیں، 3 بار۔ انشاءاللہ العزیز وہ جنات ہمیشہ کے لیے اس مریض کو چھوڑ جائے۔ اور بعض جنات ایسے ہوتے ہیں کہ مریض کو ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے، جیسے وہ پانی میں اتر رہا ہے، برف میں چلا گیا ہے، کسی دریا میں، کسی سمندر میں اسے پھینک دیا گیا ہے۔ تو ان کے لیے 1100 مرتبہ صبح کے وقت اور شام کے وقت اگر وہ ہر نماز کے بعد کر لے تو یہ سب سے اچھا ہے۔ کیا ہے؟ اللہم احرق الشیاطین، اللہم احرق الشیاطین، اللہم احرق الشیاطین۔ اس کو پڑھنے کا معمول بنا لے، انشاءاللہ العزیز پھر اس کے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے کوئی بھی چیز نہیں آئے گی۔ اور بعض لوگ شکایت کرتے ہیں ہمارے کاروبار میں بڑے پریشانیاں ہیں، ہم نے بہت سارے وظائف کیے ہیں، بہت سارے چلے کیے ہیں، حزب البحر پڑھی ہے، سورۃ البقرہ کی تلاوت کی ہے، ہم نے فلاں پڑھا ہے، ہم نے فلاں وظیفہ کیا ہے، یہ سارے ٹھیک ہیں، ہم خود ٹھیک نہیں، ہم خود اللہ کی طرف نہیں آتے، اسی لیے یہ مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ تو لہذا اللہ رب العزت کی طرف آئیں اور نماز عصر سے پہلے کم از کم 2 اور زیادہ سے زیادہ جتنے بھی نوافل آپ پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھیں، اور اپنے کاروبار کی جگہ پہ جاتے ہوئے درود و سلام پڑھے، السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ درود ابراہیمی پڑھے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس کے ساتھ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم استغفر اللہ، اس کا معمول بنا لے، انشاءاللہ کاروبار خوب چلے گا، بکری خوب ہوگی انشاءاللہ۔ جس کو آپ بندش سمجھتے تھے، جس کو آپ رکاوٹ سمجھتے تھے، جس کو آپ اپنے لیے نقصان دہ سمجھتے تھے، انشاءاللہ وہ نقصان فائدے میں تبدیل ہو جائے گا۔ آپ اللہ کی طرف آ کر دیکھیں، عصر سے پہلے نوافل اور نماز اشراق کا اپنے کاروبار کی جگہ پہ اہتمام، اور یہ 3 اذکار یہ آپ کر کے دیکھیں، اللہ رب العزت آپ کو پریشانیوں سے نجات دلائے گا۔